अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे उसे कहते हैं एसिडिटी यानी कि तज़ाबियत। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि तज़ाबियत से मुराद ये है कि सीने में और खाने वाली नाली पर मुसलसल जलन का रहना। ये मर्ज़ आमतौर पर आजकल तरक्की याफ्ता दौर में बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ फैल रहा है और तरक्की हमने मुआशरती लिहाज से की है और साथ साथ खाने पीने की आदत भी हमने तब्दील कर लिए हैं। तो दोस्तों ये एक बज़ाहिर मामूली मर्ज़ है, लेकिन अगर ये बढ़ता रहे तो ये बढ़कर मैदे के ज़ख्म और अल्सर पैदा करने का बायस बनता है। लिहाजा अगर आपको एसिडिटी हो या मैदे में तज़ाबियत हो तो हमें चाहिए कि इसका फ़ौरन कुछ ना कुछ तदारक करें ताकि इस मर्ज़ का कला कमा हो सके। दोस्तों अगर ये मर्ज़ किसी को लाहक हो जाए तो उसकी अलामात क्या होती हैं। इसमें मैदे में शदीद जलन होती है और ये जलन सीना और ग़िज़ा की नाली तक महसूस होती है। मरीज़ यह महसूस करता है कि जैसे सीने में आग लगी हुई है या हल्क में आग लगी हुई है, इतनी ज़्यादा जलन होती है और इसकी वजह से कभी कभी मरीज़ को सांस भी छोटा छोटा आता है, जिसे हम कोतादमी कहते हैं। मर्ज़ बढ़ जाए तो मैदे के मुकाम पर शदीद दर्द होती है। शुरू में जलन होती है और बाद में इसमें दर्द होना शुरू हो जाती है। मतली और कै की कैफियत भी पाई जाती है और हर खाना खाने के बाद और बिलखसूस रात का खाना खाने के बाद मैदे में शदीद जलन और बेचैनी पाई जाती है। दोस्तों ये चंद अलामात थी जिसके बायस हम ये कह सकते हैं कि अगर ये अलामात किसी में पाई जाएं तो एसिडिटी का शिकार है या उसे तज़ाबियत मैदा हो चुकी है। अब ये क्यों होती है, इसकी आखिर वजूहात क्या हैं। तो ये तेज़ मिर्च मसाला खाना, शकील चीज़ें खाना और बादी अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल ये हमें एसिडिटी में मुब्तला करता है। इसके अलावा चाय, काफ़ी और अल्कोहल यानी कि शराब, उसका ज़्यादा इस्तेमाल भी हमें एसिडिटी की तरफ लेकर जाता है। इसके अलावा तम्बाकू नोशी चाहे वो ख़वातीन करें या मर्द हज़रात करें, आखिरकार ये इस बीमारी में फंस जाते हैं। यानी कि तम्बाकू नोशी भी एक इसका बड़ा फैक्टर है। गर्म दवाओं का मुसलसल इस्तेमाल करना या इसके अलावा मरीज़ को अगर दायमी कब्ज़ है तो फिर भी मरीज़ आहिस्ता आहिस्ता एसिडिटी की तरफ चला जाता है। या ज़्यादा गोश्त वगैरह खाना, ये भी एसिडिटी पैदा करने के बायस बनता है। लेकिन ख़वातीन में अगर रहम के अमराज भी हों तो फिर भी एसिडिटी पैदा हो सकती है। दोस्तों इसका होम्योपैथी इलाज आप जानते हैं कि आर्सेनिक एल्बम एक ऐसी दवा है कि अगर उसे मैदे के मसाइल बवजह ठंडा पानी या आइसक्रीम खाने से हुए हों तो फिर हम वहाँ पर आर्सेनिक एल्बम का इस्तेमाल कर सकते हैं। आर्सेनिक एल्बम में कमज़ोरी बहुत ज़्यादा महसूस होती है और इसमें बेचैनी बहुत ज़्यादा पाई जाती है और इसे गर्म चीज़ों से सुकून मिलता है। ये मरीज़ सर्द मजाज होता है, यानी इसे सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है, इसे प्यास लगती है, ये घूंट पानी पीता है और इसकी अलामात अक्सर रात के वक्त शिद्दत अख्तियार करती हैं। दोस्तों अगर ऐसा मरीज़ हो तो हम आर्सेनिक देकर उसे इस तकलीफ से छुटकारा हासिल करवा सकते हैं। इसके बाद आयरस वर्स है। आयरस वर्स में जैसे कि आप जानते हैं कि इसमें खट्टी या तेज़ाबी रुतूबत की क्या आती है और ये मुंह से लेकर ये मैदे से लेकर मुंह तक ये तमाम की तमाम नाली को जला देती है, उससे जलन पैदा होती है, उसे छील देती है
اور اس میں کیا لیسدار آتی ہے اور وہ بلغمی ہوتی ہے۔ تذابیت کے ساتھ اگر مریض کو درد شقیقہ بھی ہو تو یہ اس کی ایک اہم دوا بن جاتی ہے۔ درد شقیقہ میں تذابیت کھٹی تذابی کیا جو جلن پیدا کرے، اور اس کے ساتھ درد شقیقہ، اگر یہ علامات ہوں تو ہم آئرس ورس کا استعمال بہترین انداز سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایسڈ فاس ہے۔ دوستوں ایسڈ فاس میں منہ میں کھٹا پانی آتا ہے اور زیادہ مقدار میں آتا ہے۔ یہ مریض رسدار چیزیں اور چیزیں کھانے کا شوقین ہوتا ہے، اور کھانا کھانے کے بعد اسے نیند کا غلبہ ہوتا ہے اور معدے میں افارہ ہوتا ہے۔ یہ ترش مشروبات بہت شوق سے پیتا ہے، جس میں تھوڑی سی تذابیت ہوتی ہے وہ بہت شوق سے پیتا ہے۔ دوستو آپ جانتے ہیں کہ یہ مریض کمزور ہوتا ہے، اسے پیشاب بار بار آتا ہے اور اسے کوئی نہ کوئی ذہنی صدمہ وغیرہ اس کی ہسٹری اس میں ضرور ملتی ہے۔ تو دوستو اگر ایسا مریض ہو تو پھر آپ ایسڈ فاس دے کر اسے اس بیماری سے نجات دلا سکتے ہیں۔ ایناکارڈیم میں بھی کھانا کھانے کے بعد تکلیف میں کمی آنا، یعنی کہ اس کے معدے میں جلن ہوتی ہے، لیکن جتنی دیر کھانا معدے میں رہتا ہے اتنی دیر اسے اس تذابیت سے نجات مل جاتی ہے۔ خالی پیٹ جیسے ہی کھانا ہضم ہوتا ہے اسے دوبارہ وہ تکلیف آ جاتی ہے۔ اس میں بدہضمی ہو، قبض ہو اور ساتھ سر درد ہو، لیکن وہ سر درد جو کھانا کھانے سے بہتر ہو جائے، تو پھر اگر یہ علامات پائی جائیں تو ہم ایناکارڈیم کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایناکارڈیم کا مریض قسمیں بہت زیادہ کھاتا ہے، گالیاں نکالتا ہے، تو اگر یہ علامات ساتھ مل جائیں تو پکی ایناکارڈیم دوا بنتی ہے اور ایناکارڈیم دے کر ہم مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ارجنٹم نیٹیکم۔ آپ جانتے ہیں کہ ارجنٹم نیٹیکم میں میٹھا کھانے کی بہت زیادہ خواہش ہوتی ہے اور اس کے پیٹ میں گیس ہوتی ہے، اور گیس کے ساتھ اسے ڈکار آتے ہیں اور ڈکار بھی اونچی آواز میں آتے ہیں۔ دوستوں اسے میٹھا ضرور پسند ہوتا ہے، لیکن میٹھا ہمیشہ اسے تکلیف دیتا ہے۔ میٹھا کھانے کے بعد اس کی علامات بڑھ جاتی ہیں۔ یہ نروس لوگ ہوتے ہیں، اگر کسی نئی جگہ پر چلے جائیں تو انہیں گھبراہٹ ہوتی ہے، ان کے ماتھے پہ پسینہ آ جاتا ہے، ان میں سیلف کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے۔ اگر ایسا مریض ہو تو ہم ایسڈ فاس دے کر وہ ارجنٹم نیٹیکم دے کر اس مریض کو سکون دلا سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو ایسڈ فلورک، یعنی کہ فلورک ایسڈ میں تذابیت ہوتی ہے، معدے میں بھاری پن ہوتا ہے، بوجھ کا احساس ہوتا ہے اور ترش ڈکاریں آتی ہیں، اس میں کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، اور اس کا عجیب و غریب چیزیں کھانے کا دل کرتا ہے۔ مریض کو ٹھنڈے پانی کی شدید پیاس ہوتی ہے، اور جو ہی وہ گرم کوئی چیز استعمال کرتا ہے تو اسے دست شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر گرم مشروب استعمال کرے تو اسے دست شروع ہو جاتے ہیں، جیسے کہ آرسینک میں جو ٹھنڈے پانی کی شدید پیاس رکھتا ہے اور خواہش رکھتا ہے، لیکن جب وہ پانی جسم میں جا کر معدے میں گرم ہوتا ہے تو اسے کیا ہو جاتی ہے، لیکن اسے گرم پانی پینے سے یا گرم مشروب استعمال کرنے سے دست آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ مریض کو بہت زیادہ بھوک لگتی ہے اور پیٹ فل ہونے کے باوجود اسے احساس ہوتا ہے کہ جیسے ابھی معدہ خالی ہے، اس لیے یہ مریض بار بار کچھ نہ کچھ کھاتا رہتا ہے، کیونکہ کھانا کھانے سے اسے وقتی طور پر سکون ملتا ہے۔ اگر ایسی علامات ہوں تو ہم فلورک ایسڈ کا استعمال کر کے اس مریض کو شفا دے سکتے ہیں، اس کو تندرست کر سکتے ہیں۔ دوستو برائیونیا، آپ جانتے ہیں کہ برائیونیا جیسے ہی کھانا کھاتا ہے، کھانا کھانے کے بعد معدے کے اوپر بوجھ محسوس ہوتا ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے کھانا کھانے کے بعد معدے کے منہ کے اوپر ایک پتھر رکھا ہوا ہے، بھاری پتھر۔ اس کی علامات میں مریض قبض کا شکار ہوتا ہے، پخانہ خشک اور جلا ہوا ہوتا ہے، سال میں چکر اور بھاری پن ہوتا ہے، منہ کا ذائقہ اس کا کڑوا ہوتا ہے اور صفراوی قے یا متلی آتی ہے۔ اس کے زبان پر ایک طے ہوتی ہے اور مریض ہر وقت غصے میں رہتا ہے اور چڑچڑے پن کا شکار ہوتا ہے، اور مریض گرمی کو برداشت نہیں کر سکتا۔
یہ چپ چاپ ایک جگہ ایک طرف منہ کر کے خاموشی کے ساتھ لیٹنا زیادہ پسند کرتا ہے، کیونکہ یہ جیسے ہی حرکت کرتا ہے اسے تکلیف بڑھتی ہے۔ پلتھا ٹیلا، آپ جانتے ہیں کہ پلتھا ٹیلا کے مریض کو چکنائی والی چیزیں، پراٹھا وغیرہ یا سکیل چیزیں ہضم نہیں ہوتی، اور اس کا منہ خشک ہوتا ہے اور اسے پیاس زیادہ لگتی ہے۔ منہ کا ذائقہ نمکین ہوتا ہے یا کڑوا ہوتا ہے، اور یا بعض اوقات کھٹا بھی ہوتا ہے، لیکن منہ کا ذائقہ اگر صبح کے ٹائم کڑوا ہو تو ہم اکثر پلتھا ٹیلا سے بدل دیتے ہیں۔ یہ مرغن چیزیں جب کھاتا ہے، سکیل چیزیں جب کھاتا ہے یا چربیلی چیزیں کھاتا ہے تو اس کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے۔ پھل فروٹ، آئس کریم وغیرہ بھی اسے سوٹ نہیں کرتی اور کھانا کھانے کے بعد معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ چڑچڑا بھی ہوتا ہے بعض اوقات، لیکن عام طور پر یہ ہمدردی پسند ہوتا ہے اور لوگوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ اس سے ہمدردی کرے پیار سے اور ایک اچھے اخلاق کے ساتھ اسے ملے، تو یہ بہت جلدی مائلڈ ہو جاتا ہے۔ چائنا آپ جانتے ہیں کہ چائنا کے پیٹ میں ہوا بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہ ہوا پورے پیٹ میں ہوتی ہے، اور اس کی علامات، اس کی وجہ رطوبات زندگی کا ضیاع ہے، جیسے منی کا اخراج، خون کا اخراج یا پسینہ پیشاب بہت زیادہ کثرت کے ساتھ اگر آئے تو اسے مختلف امراض آ کر گھیر لیتے ہیں۔ اس کے پیٹ میں ہوا ہوتی ہے اور ہوا خارج کرنے کے بعد بھی اسے آرام نہیں آتا، لیکن اس کی ہوا غیر بدبودار ہوتی ہے، کاربوہائیڈریٹ میں جیسے بدبودار ہوتی ہے، لیکن اس میں بے بو ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی اسمیل وغیرہ نہیں ہوتی۔ یہ جب چلتا ہے تو اسے ڈکار آتے ہیں، لیکن ڈکار آنے سے اسے کوئی افاقہ نہیں ہوتا۔ روبینیا ایک ایسی دوا ہے جو تذابیت کے لیے بہت زیادہ مشہور دوا ہے، اور اگر تذابیت ہو تو یہ اور ساتھ ساتھ معدے میں ہلکا ہلکا درد ہو اور کھٹی الٹی آئے اور ترش ڈکاریں آئیں، کھٹی ڈکاریں آئیں اور انتہائی تکلیف دہ افارہ ہو، تو پھر ہم روبینا کا استعمال کر کے اسے شفا دے سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد ہے زنجیبر ایک ایسی دوا ہے جس میں معدے میں تذابیت بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اور یہ تذابیت کے لیے مانی جانے والی دعا ہے۔ مریض جو کچھ بھی کھاتا پیتا ہے اس کا ذائقہ دیر تک اس کے منہ میں محسوس ہوتا رہتا ہے، صبح جاگنے پر بھاری پن کا احساس ہوتا ہے، معدے سے سینے تک درد ہوتی ہے اور کھانا کھانے کے بعد اس میں شدت ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود مریض کھانا کھانے کے بعد شدت ہوتی ہے اور اس کے ساتھ اس میں پیاس کی شدت بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ دوستو، جیسے کہ ہم نے دیکھا پلتھا ٹیلا میں بھی جو ڈکار آتے ہیں وہ کھائے ہوئے غذا کے آتے ہیں، لیکن اسے ایسے نہیں ہوتا، بلکہ ذائقہ دیر تک منہ میں قائم رہتا ہے۔ اس میں ڈکار آتے ہیں جو کہ چیز کھائی ہوئی ہے اسی قسم کے ڈکار آتے ہیں، لیکن اس کا ذائقہ دیر تک منہ میں رہتا ہے۔ تو یہ ہے زنجیبر۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سینگنیریا کی۔ سینگنیریا میں جلن ہوتی ہے جو خوراک کی نلی اور خلق دونوں میں جلن پیدا کرتی ہے۔ قے اور متری اور رال کی کثرت پائی جاتی ہے جیسے کہ مرغ سال میں ہوتی ہے۔ ایسی پیاس جو کسی بھی صورت میں کم نہ ہو، یعنی کہ وہ پانی پیے جاتا ہے اور اس کا دل کرتا ہے کہ پانی پیے جائے، حالانکہ پیٹ اس کا فل ہو جاتا ہے اور مریض کو زبردست کمزوری کا احساس ہوتا ہے، اور یہ مریض چٹپٹی چیزیں کھانا زیادہ پسند کرتا ہے۔ تو جیسے آپ جانتے ہیں کہ یہ دائیں طرف کی دعا ہے، اور خاص طور پر دائیں طرف سر درد وغیرہ میں ہم اسے عام استعمال کرتے ہیں۔ تو اگر دوستوں ایسی علامات ہوں تو ہم سینگنیریا دے کر مریض کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ سلفر میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت زیادہ جلن، ہاتھوں پاؤں، سر اور معدے میں جلن پائی جاتی ہے، یہ تذابیت ہوتی ہے۔ معدے کے مقام پر جلن اور بوجھ رکھا ہوا احساس ہوتا ہے، اور اسے خاص طور پر دوپہر کے ٹائم بھوک برداشت نہیں ہوتی، شدید کمزوری کا احساس ہوتا ہے، یہ کچھ نہ کچھ کھانا چاہتا ہے، یعنی کہ چاہے ایک نوالا ہی کھا لے، دودھ کا ایک گھونٹ پی لے، ایک بسکٹ 2 بسکٹ کھا لے تو اسے تھوڑی سی ہمت آتی ہے
और लेकिन ये मरीज़ जब खाने बैठता है तो खाना थोड़ा और पानी ज़्यादा इस्तेमाल करता है। ऐसा मरीज़ ज़्यादा देर खड़ा नहीं हो सकता, नहाने का दिल नहीं करता। अगर नहाए भी, डेली भी नहाए, तो फिर भी आप देखेंगे कि उसकी जिल्द जो होती है वो डल होती है, उसमें जो कुदरती शाइनिंग होती है वो नहीं पाई जाती। इसके बाद आती है फास्फोरस। फास्फोरस की तजाबियत जलन के लिए एक बहुत अच्छी दवा है, और इसमें भी ठंडा पानी पीने और बर्फ़ का ज़्यादा इस्तेमाल करने की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश होती है। आइसक्रीम इसे पसंद होती है, ये नमकीन चीज़ें खाना पसंद करता है। जैसे ही ये ठंडी चीज़ें खाता है तो वो जब गर्म होती हैं, अगर कोई ऐसी ठंडा मशरूब पिए, जैसे ही वो मैदे में गर्म हो तो इसे दवा कह हो जाती है। तो दोस्तों, इसका मरीज़ महफिल पसंद होता है, अंधेरे से डरता है, और ये फ्रेंडली माहौल वाला मरीज़ होता है। अगर ऐसा मरीज़ हो तो हम फास्फोरस देकर इसको ठीक कर सकते हैं। इसके बाद दवा आती है फाइगोपायरम। फाइगोपायरम भी तजाबियत के लिए एक बहुत अच्छी दवा है। इसमें मुंह में पानी सा मवाद आता है और गर्म जलती हुई तुर्श डका देती है। एक तो खट्टी होती है और साथ जलन पैदा करती है। इसे मतली आती है, और मुंह में अगर बेकसरत ज़्यादा मिकदार में राल आए तो फिर भी हम फाइगोपायरम का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद कार्बोइड आप जानते हैं कि कार्बोइड में पेट में हवा होती है, और हवा आमतौर पर ऊपर वाले हिस्से में ज़्यादा होती है, और इसे डकार लेने से वक्ती तौर पर सुकून होता है। इसे ठंडी तरीली बहुत ज़्यादा आती है, जिनका ठंडा पसीना आता है, इसका जिस्म सर्द हो जाता है। इसकी ख्वाहिश होती है कि कोई इसे पंखा जलता रहे, या जहाँ पंखा लगा हो बिल्कुल उसके नीचे ये बैठे, तो फिर इसे सुकून मिलता है। चूँकि इसका ज़्यादा तल्लक ऊपर वाले हिस्से पर होता है, तो इसलिए इसकी हवा दिल के ऊपर दबाव डालती है, और मैदे के मुकाम पर आग की तरह जलने का एहसास पाया जाता है। काली काल्ब आप जानते हैं कि ये भी मैदे के लिए, तजाबियत के लिए एक मशहूर दवा है। मरीज़ को मतली होती है, लेकिन मतली लेट जाने से कम हो जाती है। तुर्श क्या होती है, और ये बकसरत होती है। नवाले को निगलना मुश्किल हो जाता है। बर्फ वाली अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल करने से ऐसे अफराद बदहज़मी के शिकार होते हैं। आपको इल्म है कि काली काल्ब की 3 अलामात बहुत ही मशहूर अलामात हैं। इसे कमज़ोरी, पसीना और कमर दर्द हो, तो फिर ये तकरीबन हर मर्ज़ में ये 3 अलामात आपको मिल जाएंगी। तो फिर आप काली काल्ब का इस्तेमाल करके इसे शफा दे सकते हैं। ग्रेफाइट्स ऐसे मरीज़ को कब्ज़ होती है, और ख़ास तौर पर इसकी एक ख़ास पहचान है कि इसके सांस से पेशाब की सी बू आती है। मुंह का जायका सड़े हुए अंडों जैसा होता है, और अगर ऐसी चीज़ हो तो ये एक मुफीद दवा है। बदहज़मी और तजाबियत की वजह से पेट फूल जाता है। सुबह के वक्त हलक में रुतूबत निकलती है। ये मरीज़ कब्ज़ का ख्याल होता है, और इसकी कब्ज़ ऐसी होती है कि इसमें चर्बी लिपटी होती है। पहाने के इर्द गिर्द सफ़ेद चर्बी हो, और मरीज़ सर्द मजाज हो, मोटा हो और गुदा हुआ हो। मोटा जैसे कुल्किया का पिलपला होता है, लेकिन इसका मरीज़ गुदा हुआ होता है। अगर ऐसी अलामत आपको मिले तो हम ग्रेफाइट्स का इस्तेमाल करके ऐसे मरीज़ को शफा दे सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद नेक्ट्रम सल्फ भी तजाबियत मैदे के लिए एक बहुत अच्छी दवाओं में से एक दवा है। इसके ज़ुबान पर भूरे रंग की मैल की तय होती है, अफारा होता है, और मरीज़ मुस्तकिल बदहज़मी का शिकार होता है। इसका चेहरा सर्द होता है, और ठंडे पानी की शदीद प्यास होती है, हालांकि इसे सर्दी लगती है। इसे रात को कसरत से पेशाब आता है, और इसकी अलामात, जो भी अलामात हों, वो सर्द मौसम में बढ़ जाती हैं, और गर्म मौसम में इन्हें सुकून मिल जाता है। दोस्तों, इसके बाद नक्समिका बहुत मशहूर दवा है। आप जानते हैं कि नक्समिका को सबसे पहले मैदे में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ऐसे मरीज़ जो बैठ के काम करने वाले हों, जो चटपटी चीज़ें ज़्यादा खाने वाले हों, जो चाय, सिगरेट, शराब, कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करें, ऐसे मरीज़ होते हैं जो कि ताकतवर चीज़ें
ऐसी एनर्जेटिक चीज़ें खाना पसंद करते हैं ताकि वो देर तक बैठे काम कर सकें। दोस्तों ये एक मुकाबले की दौड़ में लगा होता है और हर दफ़ा ये फर्स्ट आना चाहता है और इसलिए ये अपने जिस्म को ख़राब कर लेता है और इस हवाले से जब थकावट का शिकार होता है तो फिर तंबाकू नोशी और शराब नोशी, जना वगैरह या मुख्तलिफ ताकतवर चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने आप को कायम रखने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से ये मज़ीद बीमार हो जाता है। दोस्तों इसके बाद आखिर में हम नेट्रोम्योर का जिक्र करते हैं। नेट्रोम्योर एक ऐसी दवा है जिसमें आलू और मैदा, ये दोनों चीज़ें अगर ज़्यादा खाई जाएं तो इसको मैदे में तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसे प्यास ज़्यादा लगती है, इसे कब्ज़ होती है, गर्मी होती है और खाना खाते हुए चेहरे पर पसीना आ जाता है। और इसकी एक ख़ास निशानी है कि इसके चेहरे के दरमियान निचले होंठ के दरमियान एक कट लगा होता है। दोस्तों अगर इस किस्म की अलामत हों तो ये तेज़ाबियत मैदा के लिए एक ज़बरदस्त दवा में से दवा बन जाती है। इसके अलावा एंटम क्रूड में भी बहुत ज़्यादा तेज़ाबियत पाई जाती है। ये ऐसा मरीज़, इसकी मैदे में सीने में जलन होती है और ये खट्टी चीज़ें खाना ज़्यादा पसंद करता है और इसकी ज़बान के ऊपर एक मोटी सफ़ेद तह होती है जैसे कि कोई चूना किया हो। अगर आपको इस किस्म की अलामत मिलें तो ये एक तेज़ाबियत के लिए ज़बरदस्त किस्म की दवा बन जाती है। दोस्तों मेरा ख्याल वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, इसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ, लेकिन अगर आपको तेज़ाबियत की समझ आ चुकी होगी तो मेरे लिए इतना ही बहुत है। दोस्तों ऐसे मरीज़ हैं जिन्हें तेज़ाबियत मैदा की शिकायत हो, इन्हें चाहिए कि खाना अपने वक्त पे खाएं, खाना चबा चबा कर खाएं और खाना और पानी जो पीते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता पिएँ, छोटे छोटे घूंटों के साथ पिएँ। जब बड़े घूंट इंसान इस्तेमाल करता है तो फिर इसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि इसके साथ साथ हवा भी बहुत ज़्यादा मैदे के अंदर इकट्ठी होती है और ये फिर मैदे की बदहज़मी की सूरत में सामने आती है। दोस्तों इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।